बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नूरे वज़ाइफ चैनल की तरफ से आप सबको अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद की जाती है कि आप सब लोग ईमान और सेहत की बेहतरीन हालतों में होंगे। आज जो आपको बड़ी ही लाजवाल किस्म की एक चीज़ बताई जा रही है, यकीनन आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो पहले भी इस दुआ का एहतमाम करते होंगे, लेकिन इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आज उन लोगों की तादाद ज़रूर बढ़ेगी ये वीडियो देखने के बाद। आज आपको एक ऐसी लाजवाल चीज़ बताई जाएगी जो आज से पहले इतने ज़्यादा इसके और इतनी बारीकी से करिश्मात पहले नहीं बताए गए। एक आलिम दीन है, वो अनस बिन मालिक की दुआ का एक किस्सा बताते हैं। कहते हैं कि मैं मस्जिद नबवी में बैठा हुआ था। मगरिब और इशा के दरमियान का वक़्त था। रियाजुल जिन्ना में बैठा हुआ था मैं। एक मिस्री आलिम मेरे बाएं तरफ बैठे हुए थे और उनके पास एक किताब थी जो कि उन्होंने ज़मीन के ऊपर रखी हुई थी। जब वो फारिग हो गए तो मैंने कहा, हज़रत ये किताब क्या मैं पढ़ सकता हूँ? कहने लगे, हाँ ज़रूर पढ़ो। अब उन्होंने मुझे किताब दे दी। मैं किताब देखने लगा। इसमें मुझे अनस बिन मालिक की दुआ मिली। मैंने उनसे पूछा, अगर आप ये किताब मुझे हदिया दे दो? तो कहते हैं, नहीं भाई, जो लिखना है इसमें से लिख लो, लेकिन किताब हदिया नहीं कर सकता मैं। उस ज़माने में अब व्हाट्सएप तो था नहीं कि एकदम फ़ोटो वगैरह खींच लेते, तो वो कहते हैं कि मैंने दुआ लिख ली। दुआ लिखकर फिर इस दुआ की जो सारी फजीलत थी वो भी सारी की सारी मैंने लिख ली। अनस बिन मालिक जो हैं हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खादिम थे। उनकी वालिदा का नाम था उम्मे सुलेम। हज़रत तलहा या अबू तलहा वो मुशरिक थे पहले। उन्होंने जब पैगाम रखा तो उम्मे सुलेम ने कहा कि अगर तुम मुसलमान हो जाओ तो मैं ये जो है तुम्हारा पैगाम कबूल कर लेती हूँ और महर भी माफ़ कर दूँगी। तो उन्होंने कहा, अच्छा मुझे सोचने दो। फिर उन्होंने कहा, अच्छा ठीक है। अनस इब्ने मालिक ने ही अपनी वालिदा का निकाह पढ़ाया। ये हदीसों में आता है। हजाज बिन यूसुफ के ज़माने में ये हजाज के ख़िलाफ़ बहुत बोलते थे। अनस बिन मालिक जो थे ये हजाज के ख़िलाफ़ बहुत बोलते थे। हजाज ने एक दिन बुलवा लिया और कहा कि भाई तुम मेरे ख़िलाफ़ इतनी तकरीरें क्यों करते हो? अनस इब्ने मालिक ने कहा, हाँ मैं करता हूँ तकरीरें, इसलिए कि तुम जालिम हो। हजाज इब्ने यूसुफ ने कहा कि मुंह संभाल कर बोलो, कत्ल कर दिए जाओगे। कहा, तुम मुझे नहीं मार सकते। पूछा, क्यों? कहा कि तुम मुझे मार ही नहीं सकते, मैं दुआ पढ़ कर आया हूँ। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो आदमी सुबह शाम एक एक मर्तबा ये दुआ पढ़ लेता है तो वो अचानक के हवादिस से महफूज रहता है। मुझे अल्लाह के नबी की बात पर यकीन है। ऐसा था यकीन और ऐसा होना चाहिए यकीन। तो हज्जाज बिन यूसुफ ने कहा कि मुझे भी वो दुआ सिखाओ। तो इस पर अनस बिन मालिक ने कहा कि नहीं सिखाऊंगा। चुनाचा हज्जाज बिन यूसुफ ने कहा कि भाई जल्दी से इसे मदीना वापस ले जाओ। उसके दोस्तों ने कहा कि वापस क्यों ले जाए, कत्ल कर दो, तुम्हारे खिलाफ बोलता है, इतनी तकरीरें करता है तुम्हारे खिलाफ। तो फरमाया, नहीं नहीं, जल्दी इसे निकालो, इसे मदीना वापस भेज दो। जब मदीना मुनव्वरा पहुँचे फिर उसके साथियों ने पूछा कि कत्ल क्यों नहीं किया उसे। हज्जाज बिन यूसुफ ने कहा कि जब वो मुझसे बात कर रहा था उसके कंधों के ऊपर दो दो शेर बैठे हुए थे।
مجھے ڈر تھا کہ کہیں یہ دونوں مجھے ختم نہ کر دیں، مجھے مار نہ دیں، مجھے پھاڑ نہ دیں۔ یہ روایت میں نے اس کتاب میں پڑھی، عالم دین فرما رہے ہیں کہ یہ روایت میں نے اس کتاب میں پڑھی جو کہ مصری عالم کے پاس تھی۔ ایک وضاحت یہاں پہ اور کرتے چلیں کہ حضرت انس بن مالک جو ہیں اور وہ دعا، اس کے جملے آپس میں بہت ملتے جلتے ہیں۔ اس دعا کی بہت فضیلت ہے، عام آدمی اس دعا کو پڑھ نہیں پاتا، عام عورت اس دعا کو پڑھ نہیں پاتی۔ اس کے فوائد بہت ہیں۔ کئی لڑکیوں کو جنات کا سایہ تھا، یہ دعا پڑھنے کا کہا گیا، اور آپ یقین کریں کہ جنات کا سایہ آہستہ آہستہ کر کے اتر گیا۔ کئی لوگوں کو کینسر جیسا موذی مرض تھا، انہیں یہ دعا پڑھنے کو کہا گیا، دعائے انس بن مالک۔ ان کا بھی بیماری آہستہ آہستہ کر کے ٹھیک ہوتی چلی گئی۔ بلکہ بنگلور میں تو کئی حضرات جو ہیں اس دعا کے باقاعدہ طور پر فریم بنواتے ہیں، اپنی وہ فریمیں بنواتے ہیں اس دعا کی، اور پھر اسے تقسیم کرتے ہیں، اللہ کی راہ میں لوگوں میں تقسیم کرتے ہیں تاکہ لوگ اس سے زیادہ فیض پائیں، لوگ اس دعا کو زیادہ سے زیادہ پڑھیں اور زیادہ سے زیادہ اللہ کی حفاظت میں آئیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ انہیں جزائے خیر عطا فرمائے۔ انس ابن مالک نے اپنی زندگی میں تو کسی کو یہ دعا نہیں بتائی تھی، لیکن جب ان کا انتقال کا وقت قریب آیا تو پھر انہیں جو اپنے مرنے سے پہلے انہوں نے یہ دعا لکھوائی۔ بعض روایتوں میں لکھا ہوا ہے، کرونا وائرس، مہلک بیماریاں، یعنی کہ یہ جو دعا ہے اس طرح میں بہت مفید اور مجرب اور کامل ثابت ہوتی ہے۔ کیسی ہی کوئی مہلک بیماری ہو جائے، کیسی ہی مہلک، کرونا وائرس اگر آئے اور کوئی ایسا ڈینگو وائرس، کسی بھی قسم کا وائرس جو انسانی زندگی کی جان کے در پہ ہو جائے، اور دیگر حوادث عالم، آفات، کوئی ظالم ہے جو آپ پر مسلسل ظلم کیے جا رہا ہے، اس کے دل میں اللہ کا خوف نہیں ہے، اس سے پناہ مانگنے کے لیے اس دعا کا صبح شام اہتمام کریں۔ ظالم کے ظلم سے محفوظ رہنے کا نبوی نسخہ ہے یہ۔ ایکسیڈنٹ نہیں ہوتے ہیں۔ سفر پر جانے سے پہلے دعائے انس بن مالک کا اہتمام کریں۔ کئی کتابوں میں اس کے میں جو ہیں آگے پیچھے جملے بھی ملیں گے۔ یہ دعا آپ کو اسکرین پر بھی دکھائی جا رہی ہے۔ ناظرین کرام، اس دعا کا صبح شام اہتمام کیا کریں، اول آخر درود پاک پڑھ لیں تو کیا ہی کہنے ہیں۔ اس دعا کو سیکھیے۔ آپ جب اس کا روزانہ کی بنیادوں پر 2 دفعہ اہتمام کریں گے تو انشاءاللہ العزیز 10-15 دن کے اندر اندر آپ کو یہ خود بخود یاد ہو جائے گی، رٹ جائے گی۔ پھر آپ اسے موبائل سے دیکھ کر نہیں پڑھیں گے، پھر آپ اس کو زبانی پڑھا کریں گے انشاءاللہ۔ اور صبح شام اس کو پڑھنے کی کوشش کریں۔ یہ دعا آپ سیکھیے، لوگوں کو سکھائیں گے اور آگے شیئر کیجئے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے فیضیاب ہو سکیں۔ بہت سارے لوگ ایسے ہیں، کتنے سارے لوگ ایسے ملے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ دعائے انس بن مالک کے بارے میں سنا تھا لیکن مکمل طور پر اس پر یقین نہیں رکھتے تھے، پڑھتے نہیں تھے۔ کتنے ہی لوگ ایسے ہیں جنہوں نے اس کے کرشمات سنے اور جب انہوں نے پڑھنا شروع کی تو انہوں نے اپنے اوپر اس کے کرشمات ہوتے دیکھے۔ آپ بھی اس دعا کا اہتمام کریں، اس دعا کو پڑھا کریں۔ اس کو یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے، 10-15 دن تک جب آپ اس کو دیکھ کر پڑھیں گے تو یہ آٹومیٹیکلی آپ کو یاد ہو جائے گی۔ یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی، امید ہے آپ سب لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ جو لوگ چینل پر نئے ہیں وہ نور وظائف چینل کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ آئندہ آنے والی نئی ویڈیوز بھی آپ لوگوں کو مل سکیں۔ دوسروں کے حق میں آسانیاں بانٹیں ناظرین، اور تاکہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کے حق میں آسانیاں لکھیں۔ اور آج کل تو میں خاص طور پر کہتی ہوں کہ جو لوگ ابھی سے یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، اگر وہ صبح کو دیکھ رہے ہیں تو وہ صبح ہی دعا پڑھ لیں، اور اگر وہ شام کو دیکھ رہے ہیں تو شام ہی کو پڑھ لیں، یعنی اگر دوپہر کو دیکھ رہے ہیں تو آنے والی جو شام ہے اس کو پڑھ لیں اور بس معمول بنا لیجئے۔ آج کل آپ دیکھیں کہ کتنے حوادث ہو رہے ہیں،
आसमानी और ज़मीनी आफ़ात किस कदर तसलसल से आ रही हैं हमारी ज़िंदगी में। क्लाउड बर्स्ट जिसका आज तक हमने सुना ही नहीं था, अपनी ज़िंदगी में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो पहली दफ़ा सुन रहे हैं। तो ये अचानक से बादल का फटना, हंसती बसती ज़िंदगियाँ मिनटों में ख़त्म हो जाना, हमारे पाकिस्तान के ऐसे एरियाज़ हैं, अल्लाह तबारक ताला उन पर रहम फरमाए। इंसानी जानों को अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, मवेशियों को अपनी हिफाजत में रखे। मालो मता जो है ये तो दोबारा आ जाता है, इस पर इतना ज़्यादा अफसोस और फ़िक्र बनती नहीं है, लेकिन इंसानी जान एक ऐसा ज़िया है जो कभी भी पूरा नहीं फिल नहीं होता, उसकी कमी जो है, खाली जगह है, वो फिल नहीं होती है। तो ख़ास तौर पर आप लोग इस दुआ का एहतमाम किया करें, अल्लाह सुब्हान ताला हम पर, हमारे प्यारों पर, तमाम मोमिन मुसलमानों पर रहम फरमाए और ये जो आफ़ात हैं इनसे हमारी हिफाजत फरमाए, हमारी आने वाली नस्लों की हिफाजत फरमाए, दिन की बुराइयों से हिफाजत फरमाए, रात की बुराइयों से हिफाजत फरमाए। जो लोग हमसे हमारे अपने बनकर मिल रहे हैं, जो उनके दिलों में मैल छुपा है, हसद के रूप में, जलन के रूप में, रकाबत के रूप में, अल्लाह उनसे हमारी हिफाजत फरमाए। तो अल्लाह तबारक ताला से हर पल हिफाजत मांगनी चाहिए, उसके कहर से बचने की हिफाजत मांगनी चाहिए। हम गुनाह तो कर लेते हैं लेकिन हम उसका अंजाम नहीं सोचते हैं। तो इसके साथ ही वीडियो को अख्ताम किए देते हैं नाज़रीन कराम। इंशाअल्लाह अगली वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमान अल्लाह।